अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज पर आप देख रहे हैं आपस की बात। मैं हूं मुनीब फारूक, मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम। आज के इस प्रोग्राम में सबसे पहले बात होगी इस्लामी नजरियाती काउंसिल की तरफ से कुछ दिन पहले कुछ सिफारिशात आई थी जिनको नेशनल असेंबली के अंदर डिस्कस किया गया, उस पर डिबेट हुई, उस पर एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया गया। कुछ कवानीन हैं उनको इंट्रोड्यूस करने की, तरमीम करने की भी कोशिश की गई। आज सबसे पहले उस हवाले से बात होगी। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ हुकूमत पाकिस्तान पहली दफ़ा डायरेक्ट यानी बराह रास्त एक डायलॉग कर रही है। देखना यह है कि ये डायलॉग किस हद तक कामयाब हो सकता है। हुकूमत की तरफ से ये जो कोशिश है इसमें साफ नीति तो ज़ाहिरी तौर पर नज़र आ रही है, लेकिन ये कितनी प्रैक्टिकल है और जो गुज़िश्ता रोज़ मुलाकात हुई है 2 दिन पहले, उसमें किस हद तक हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर जो फिलहाल सीज फायर हुआ है ये एक्सटेंड हो जाएगा या कोई बेहतर नताइज सामने आ जाएंगे। इस हवाले से आज के प्रोग्राम में बड़ी लंबी और डिटेल्ड डिस्कशन होगी। कुछ एक्सक्लूसिव चीज़ें भी आपसे डिस्कस की जाएंगी और कुछ आपस की बात भी आपसे शेयर की जाएगी। नजम सेठी साहब, क्या हाल है आपका? हाँ जी, गुड टू हैव यू बैक जनाब, बड़ी मेहरबानी आप वापस आ गए। अच्छा, अब बात यह है कि काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी उन्होंने कुछ दिन पहले कुछ रिकमेंडेशन यानी सिफारिशात पास की थी कवानीन के ऊपर, जिनमें से एक ये थी कि वो कानून जो कि चाइल्ड मैरिज के ऊपर यानी कि कम उम्री की शादी के ऊपर जो कदगन लगाता है, बैन करता है, वो अन इस्लामिक है, उसे उन्होंने गैर इस्लामी करार दे दिया। ये कोई 1929 का कोई कानून है, मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है, चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है 1929 का। उसको उन्होंने गैर इस्लामी करार दिया था, जिसके खिलाफ फिर नेशनल असेंबली के अंदर एहतजाज हुआ। मारवी मेमन साहिबा MNA है PMLN की, उन्होंने एक बिल भी मूव किया और वो अमेंडमेंट बिल था, उसी कानून के अंदर तरमीम करने की उन्होंने कोशिश की और इंट्रोड्यूस कराया कि इसको तरमीम ये की जाए। अभी तक जो वो डिमांड कर रही हैं वो ये कि जो सज़ा है उसे बढ़ा दिया जाए। वो कोई तकरीबन अब 3 महीने की है या 1 महीने की, उसको 2 साल पर सज़ा चली जाए और 1 लाख रुपया जुर्माना होना चाहिए। सज़ा गार्डियन की, जी हाँ, जो करवाता है। अब इसके ऊपर काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के जो हेड हैं मौलाना शिरानी साहब, उन्होंने फिर एहतजाज किया। उन्होंने कहा जी ये तरमीम भी जो इंट्रोड्यूस की गई है ये भी गैर इस्लामी है। नजम साहब, इसके ऊपर ज़ाहिर बात है सिविल सोसाइटी के अंदर भी एक डिबेट चल रही है, इसके ऊपर बहुत एहतजाज भी हुआ है, मुख्तलिफ NGOs की तरफ से भी किया गया है। मैं आपको एक छोटी सी उसे एक रिपोर्ट कहा जाए, एक डॉक्यूमेंट्री कहा जाए, लेकिन वो काफ़ी, जिसे कहते हैं ना, उससे बड़ा कुछ सीखने को मिलता है, बड़ी इंस्ट्रक्टिव है। शिरकत गाह एक NGO है, उन्होंने एक छोटी सी फिल्म बनाई है, एक डॉक्यूमेंट्री है। मैं चाहता हूँ नाज़रीन ये आप देखिए, ये इस छोटी सी फिल्म के अंदर, इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर आपको बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि वाज़ेह हो जाएंगी, लेकिन कुछ सवाल हैं जो बड़े वैलिड हैं। ज़रा इससे देखिए। हमारा कानून, हमारी पुलिस, हमारी बेटी, मैं ऑपरेशन करूंगी। रुको। नहीं बेटा, अभी आप छोटी हैं। मैं गाड़ी चलाऊंगी। रुको। नहीं बेटा, आपके पास लाइसेंस नहीं है। बेटा कहाँ जा रही हैं आप? मुझे लाइसेंस चाहिए, लाइसेंस। रुको। नहीं बेटा, अभी आपका शिनाख्ती कार्ड नहीं बना। मैं भी वोट डालूंगी। रुको। नहीं बेटा, अभी आपके पास शिनाख्ती कार्ड नहीं है। भाई मेरा शनाख्ती कार्ड बना दो। रुको। नहीं बेटा, अभी आप 18 की नहीं हुई।
बेटा तुम्हारा निकाह है। रोको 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 रोको, अभी मैं 18 की नहीं हुई। शनाख्ती कार्ड की उम्र 18 तो लड़कियों की शादी की उम्र 16 क्यों? ये इसे रिपोर्ट कहा जाए, ये डॉक्यूमेंट्री है, लेकिन बड़ी इंस्ट्रक्टिव है। एज आई सेड कि इससे बहुत से सवालात जनरल देते हैं साहब। ये तो जो बात इसके अंदर जो पैगाम दिया गया है वो तो ये कि जी 16 साल ही क्यों? अगर आईडी का शनाख्ती कार्ड बनने की उम्र 18 साल है तो शादी की उम्र 16 साल क्यों? वो भी 18। तो बिल्कुल बरक्स जा रहे हैं। मौलाना तो कह रहे हैं, मौलाना शिरानी तो कह रहे हैं कि 8-9 साल भी ठीक है। वो कहते हैं इतनी होनी चाहिए, और ये कहते हैं 16 भी कम है, 18 होनी चाहिए। 18 होनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त कानून के मुताबिक 16 जी है लड़कियों के लिए। तो सवाल तो बड़े सही खड़े किए उन्होंने कि अगर आपका कानून जो है और आपका माशरा जो है वो ये कहता है कि आप एक जिम्मेदार शख्स 18 पे होते हैं, तो फिर क्या एक बीवी बनना, एक माँ बनना, ये इससे ज़्यादा जिम्मेदारी क्या हो सकती है? तो वो कहना कि जी ये 8 साल या 9 साल में ये जिम्मेदारी आ जाती है, और जिस्मानी भी नहीं और ज़हनी तौर पे भी, ये गलत बात है। ये बिल्कुल गलत बात है। अब मसला यहाँ क्या है? मसला ये है कि ये जो आपने कानून दिखाया 16 साल 18 साल, अब सारी दुनिया में कोई इंसानी हकूक़ भी हो और वो डिफ़ाइन कर दिए गए, और पाकिस्तान की आइन जो है वो जो यूनाइटेड नेशंस में इंसानी हकूक़ है उसके ऊपर उन्होंने दस्तखत किए हुए कि हम मानते हैं कि इंसानी हकूक़ होते हैं, जिसके अंदर ये भी है। अब एक तरफ आपने इंटरनेशनल कन्वेंशंस भी साइन की हुई हैं, क्योंकि आप एक रियासत हैं, एक नेशन स्टेट है, आप एक खला में नहीं हैं। दूसरी तरफ आप ये भी कहते हैं कि आपकी आइन जो है वो इस्लामी है, और ये भी कहते हैं कि जितने भी कानून इस वक्त हैं वो इस्लाम के मुताबिक हैं, कोई भी इस्लामी कवानीन के ख़िलाफ़ नहीं है या रवाज के ख़िलाफ़ नहीं है। फिर मौलाना शिरानी का ये इस इशू को उठाना इस वक्त, और ये पहली दफ़ा नहीं है, इन्होंने 2-3 और इश्यूज उठाए हैं। पहले इन्होंने ये कहा कि DNA जो है वो रेप केसेस में इट इज़ नॉट कंक्लूसिव एविडेंस, मतलब है कि वो सबूत नहीं हो सकता। हालांकि वो बड़ी हेल्पफुल है। हालांकि अब साइंस में ये तो ऐसे है कि नहीं, इंसान चांद पे नहीं जा सकता, इंसान चला गया चांद पे, अल्लाह ताला की मर्जी से किया है, अल्लाह ताला की मर्जी से ही किया। अब ये कहना कि नहीं वो भी झूठ है, तो ये तो साइंस की तरक्की का है कि वो अब आपको बता देते हैं। अब आप अंगूठा लगाते हैं तो आपकी दरवाजे खुल जाते हैं, आपकी आईडी जो है वो आपकी आंख से देख लेते हैं, आपके फिंगरप्रिंट से देख लेते हैं। तो इसी तरीके से DNA भी उसी किस्म की चीज़ है, आपकी DNA। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये अब सब दुनिया में ये साइंस की तरक्की की वजह से नए फॉर्म्स ऑफ एविडेंस आ चुके हैं। तो ये कहना कि नहीं DNA जो है वो नहीं चलेगा, बिल्कुल हालत है, मैं समझता हूँ, सीधी सी बात। इसको इस्लाम के साथ इसका ताल्लुक बना देना, मैं समझता हूँ ये मुनासिब बात नहीं है। हमारा जो मज़हब है बहुत ही एनलाइटेंड मज़हब है, और जो लोग हमारी इस मज़हब की बाहर वेस्टर्नर्स जो हैं, जो इसकी बेइज्जती करते हैं या इसकी तौहीन करते हैं, वो इसी किस्म की बातें हमारे गले डालते हैं, और हालांकि बहुत एनलाइटेंड है हमारा मज़हब। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि मौलाना साहब को ये बातें इस स्टेज पे पाकिस्तान के दौर में हमारी आइन के ऊपर पहले ही अटैक आ रहा है तालिबान की तरफ से, और इनको उछालना इन चीज़ों को ये ठीक नहीं है। ठीक। अच्छा, अब उन्होंने तो खैर वही, वो एक तो ये कि दूसरी शादी के लिए पहली बीवी से भी ज़रूरत नहीं है इजाज़त लेने की, वो एक अलग डिबेट शुरू होगी। बहरहाल ज़्यादा जो अहम या जिससे मैं कहता हूँ कि अब ज़्यादा, मगर कोई रिलीजियस ओपिनियन भी ले लें इस पे। जी हाँ, वो मैं वही कह रहा हूँ, हाफिज़ जो है ना वो हवाला दिया जाता है हज़रत आयशा का, तो इसलिए जी हाँ, तो इसलिए मेरा ख्याल है कि आप जी हाँ, हाफिज़ ताहिर अशरफी साहब, मैंने इसीलिए उनसे लाइन पे। हाफिज़ साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। हाफिज़ साहब ये फरमाइएगा, ये जो सारी गुफ्तगू शुरू हुई, ख़ास तौर पे इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल ने जो एक सिफारिश पेश की, इसके अंदर जो बार बार हवाला दिया गया है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का, इसकी ज़रा थोड़ी मुझे वजाहत कीजिए, क्योंकि इससे कुछ शकूक व शुबहात भी जन्म ले रहे हैं। ज़रा इसकी वजाहत कीजिए कि क्या रेफरेंस जो दिया जा रहा है वो मुस्तनद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये मुनीब साहब इसमें 2-3
روایات ہیں سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا کے عمر کے حوالے سے، اور میں نے کونسل میں اس طرف توجہ بھی دلائی تھی کہ اگر آپ نے یہ کرنا ہے تو اس میں باقی جو عمر کے حوالے ہیں وہ بھی لکھے جائیں. تو بہرحال اس میں باقی بھی ہیں، 11 سال کا بھی ہے، 13 سال کا بھی ہے، اور بعض حضرات کی رائے 17 سال کی بھی ہے. تو یہ جو ہے اور یہ 7 سال اور 9 سال کی بھی بات ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اور روایات موجود ہیں، اور خالی 7 سال والی پہ یا 9 سال والی پہ جو ہے نہیں بات کرنی چاہیے، بلکہ 13 سال والی کو بھی دیکھنا چاہیے، 15 سال کی بھی بات ہوتی ہے. تو ان سب کو مد نظر رکھنا چاہیے. مولانا صاحب یہ فرمائیے کہ یہ اگر آپ خود فرما رہے ہیں کہ وہاں پر یہ روایات بھی موجود ہیں، یا آپ نے خود فرمایا ابھی مختلف عمروں کے حوالے سے 11، 13، ایون 17، 18 سال کی بھی، تو پھر ایک ہی پر اکتفا کر لینا، یہ تو پھر جو بیسیکلی جو ریشنل ہے اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل کا جو بنیاد ہے، جس میں کہا جاتا ہے کہ تمام علماء اکرام موجود ہیں، ان کی موجودگی میں ایک کنسنسس ڈیولپ ہونا چاہیے، بہتر بات، مستند بات سامنے آنی چاہیے. تو اس بات کے اوپر اتنی ہارڈ لائن کیوں لی گئی آپ کے نزدیک؟ پہلے تو میں یہ عرض کر دوں کہ ہمارا جو شعبہ ریسرچ ہے، جو جہاں سے یہ چیزیں تیار ہو کے آتی ہیں، وہاں پر کچھ ایسے بیمار ذہنیت کے لوگ ضرور موجود ہیں جو نہیں چاہتے کہ اسلام کا کوئی اچھا خوبصورت پہلو بھی دنیا دیکھ سکے. دوسری گزارش ہے کہ یہ شادی کے معاملے میں جب قرآن یہ کہتا ہے کہ جب وہ بالغ بھی ہو جائے اور عقل مند بھی ہو جائے، شعور والی بھی ہو جائے، کیونکہ اس نے اب ایک خاندان سنبھالنا ہے. پہلے وہ کسی خاندان کی ذمہ داری تھی، اب یہ بچی جا رہی ہے اور اس نے ماں بھی بننا ہے، یہ بیوی ہے، یہ بہو ہوگی، یہ ایک نئے خاندان میں جا رہی ہے، اور اس کو عقل و فہم اور شعور جو ہے اس کا اس قدر ہو کہ وہ نیا خاندان سنبھال سکے. خالی جسمانی تعلقات کا نام تو شادی نہیں ہے، شادی تو 2 خاندانوں کو جوڑنے کا نام ہے. اور اسی طرح یہ اس بات پر بھی تحقیق ہے، اور اس بات پر جو دنیا کے مختلف اسلامی ممالک نے عمر متعین کی ہے وہ اس بات پر ہے. حالانکہ مجھے عمر متعین کرنے سے اختلاف ہے، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اگر ڈاکٹر صاحبان اور صحت سے متعلقہ جو لوگ ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کسی خطے کے اندر، کسی شہر کے اندر، کسی ملک کے اندر اگر بچی کی شادی اس عمر میں کرتے ہیں تو اس کے نتیجے کے اندر وہ ماں بنتی ہے تو اس کے لیے نقصان ہے، وہ بچہ پیدا کرتی ہے تو کمزور بچہ پیدا ہوتا ہے، یا کوئی ہلاکت کا خدشہ ہے، یا اور بیماریوں کا خدشہ ہے، تو اس پر علماء اسلام اور سائنسدانوں اور ڈاکٹروں کو بیٹھنا چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ اس پر بات ہونی چاہیے، تاکہ جو نقصان ہے، اگر ہم ایک بچی کی شادی 12 سال یا 13 سال کی عمر میں کر دیتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ وہ بچی بھی پیدائش کے وقت فوت ہو گئی اور اس کا بچہ بھی فوت ہو گیا، تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ان سارے مسائل پر تحقیق ہونی چاہیے. لیکن بہرحال اس چیز کے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایج مقرر کر دینے سے یہ معاملہ حل ہوگا. یہ معاملہ اس سے حل ہوگا کہ اہل علم و دانش وہ بیٹھیں اور جو صحت کے متعلقہ لوگ ہیں وہ بیٹھیں اور اس پر بات چیت کی جائے. بڑی مہربانی. بہت شکریہ مولانا صاحب آپ کا. منیر میں بالکل اتفاق کرتا ہوں مولانا. صرف میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ اس کا ایک سیاسی پہلو بھی ہے. دیکھیے یہ ہمیشہ JUI والے یہ منسٹری مانگتے ہیں یا یہ کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی مانگتے ہیں. JUI فے مولانا فضل. پہلے میں نے عرض کیا تھا ان کے بھائی صاحب بھی تھے, پھر اب مولانا شرانی تو بہت شوق سے یہاں آتے ہیں, ہر 2-3 سال کے بعد پھر لپک کے آ جاتے ہیں, اور یہ ایک پلیٹ فارم ملتا ہے انہیں اپنی کنسٹیٹیوئنسی کے لیے. تو یہاں تک تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے کہ پلیٹ فارم چاہیے, اور ان کو جیسے جماعت اسلامی جب بھی کسی حکومت میں جاتی تھی تو ایجوکیشن منسٹری لے تو وہاں سے انڈاکٹرینیشن ہوتی ہے نصاب کے اندر. ہاں وہ یہ انڈاکٹرینیشن یہیں سے ہونی ہے, پروپاگینڈا یہیں سے ہونا ہے, اس لیے یہ منسٹری ہمیں چاہیے. تو یہ سیاسی بات ہوتی ہے. مگر عرض یہ ہے کہ اس وقت کیوں اسلامک آئیڈیالوجی کونسل نے اس ماحول میں یہ بات کیوں چھیڑی؟ یہ پہلے نہیں چھیڑی, پہلے بھی تو یہ بات آتی رہی ہے نا. یہ پہلی دفعہ تو نہیں ہے کہ اس قانون کو ایگزامن کیا ہے کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی. کب سے کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کر رہی ہے؟ ان کی 500 صفحے سے زیادہ کی رپورٹ ہے 1997 کی فائنل رپورٹ. تو اب عرض یہ ہے کہ
یہ جو آئین اور اسلام کا رول یہ ایک دفعہ پھر ایجنڈے پہ آ گیا ہے، خاص طور پہ اس وقت آیا ہے ایجنڈے پہ، اور یہ طالبان کی وجہ سے، اور جو ان کے جو ساتھی ہیں یا جو کمیٹیز بن رہی ہیں جن کے اندر مولانا حضرات ہیں، وہ سارا وقت ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ یہی باتیں کر رہے ہیں، اور اس لیے یہ ایک ایجنڈا آئٹم بن گیا ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ مولانا نشرانی نے یہ سوچا ہوگا کہ یہ اچھا موقع ہے، باقی لوگ بھی ٹی وی پہ آ رہے ہیں، یار ہم بھی آ جائیں تو اچھا ہے، تو انہوں نے ایک یہ بات کر دی۔ اب یہ بڑی، اور یہ ڈیوائسو بات ہے، ڈویژن کریٹ کرنے والی بات ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کے اپنے حدود میں رہنا چاہیے بس، اور ایسی کنٹروورشل چیزیں اب نہیں ہونی چاہیے ہمارے یہاں۔ نعیم صاحب، یہ ریاست کی جو بیسیکلی جو ہماری ہے، ظاہری بات ہے موجود ہے، اس کو ایگزسٹنس اس وقت خطرے میں ہے یا اس کے اوپر سوال اٹھایا جا رہا ہے طالبان کی طرف سے؟ یہاں پر کسی نے مجھے ویلڈ سوال بڑا کیا، پوچھا ہے، بلکہ ابھی پوچھا ہے، یعنی کیا اس موقع پر ہمارے جو علماء دین ہیں ان کو یہ جو بیمار سوچ ہے اس سے جان نہیں چھڑا لینی چاہیے بنسبت یہ کہ وہ جائے کہ وہ اس بیمار سوچ کو سپورٹ کریں؟ ہاں، مگر انفارچونیٹلی نہیں کرتے، اور میں سمجھتا ہوں اس میں گورنمنٹ کا بھی رول ہے۔ گورنمنٹ کو چاہیے ان کو اکٹھا کرے ایک پلیٹ فارم پہ۔ منسٹری آف ریلیجس افیئرس کس لیے ہوتی ہے؟ ان کو اکٹھا کرے۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو، جیسے مولانا اشرفی نے یہ بات کی، بہت سے لوگ ہیں جو اس بات سے اتفاق کرتے ہیں، ان کی بات سے کرتے ہیں۔ بڑے انلائٹنڈ مولانا ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں، اور ان کا بھی موقف جو ہے وہ آنا چاہیے، مگر ان کے پاس کوئی جاتا نہیں ہے، کیونکہ بات وہی میڈیا اٹھاتا ہے جس جہاں کنٹروورسی ہو۔ تو اس لیے اس میں میڈیا کا بھی رول ہے اور اس میں حکومت کا بھی رول ہونا چاہیے کہ یہ باتیں جو ہے یہ صحیح طریقے سے وضاحت ان کی جائے۔ اچھا نعیم صاحب، میں اب کیونکہ اگلا موضوع ہمارا جیسے کہتے ہیں نا کافی گمبھیر ہے، تو بریک کا وقت ہے، ذرا بریک لے لی جائے۔ جب بریک سے واپس آئیں گے تو تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ جو پاکستان کی حکومت اب براہ راست مذاکرات کر رہی ہے، اس جو پہلا دور تھا اس کے اندر کی کہانی اور جو شرائط ہیں ان کے بارے میں آپ کو آپس کی بات بتائیں گے ہم۔ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔